रमज़ान की सबसे अफजल तस्बीह जिसने रमज़ान में ये तस्बीह पढ़ी 70,000 हज के बराबर सवाब और बेशुमार रिज़्क। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। मोहतरम नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक का महीना हमारी ज़िंदगियों में अल्लाह की ख़ास रहमतें और बरकतें लेकर आता है और इस महीने में हर नेक अमल का इनाम बेशुमार होता है। आज की वीडियो हम रमज़ान में सुबह के वक्त इस तस्बीह को पढ़ने के फ़ायदे बताएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स भी सुबह शाम 100 मरतबा ये तस्बीह ये कलमात पढ़े तो क़यामत के दिन इससे अफजल अमल किसी का नहीं होगा सिवाय उस शख्स के जिसने इसके बराबर या इससे ज़्यादा इन कलमात को पढ़ा, क्योंकि इस तस्बीह में अल्लाह की बहुत ज़्यादा हम्दो सना बयान हुई है और ये तस्बीह अल्लाह पाक को बहुत ज़्यादा पसंद है। तो रमज़ान में ये तस्बीह पढ़ेगा वो अल्लाह के यहाँ सबसे बेहतरीन इंसान होगा, अल्लाह का सबसे प्यारा बंदा होगा, क्योंकि ये तस्बीह अल्लाह की सबसे महबूब तस्बीह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स भी एक दिन में 100 मरतबा ये कलमात पढ़े तो उसके सगीरा गुनाह मिटा दिए जाएंगे, चाहे उसके गुनाह समुंदर की झाग के बराबर ही क्यों ना हो। तो रमज़ान की हर सुबह इस तस्बीह को लाजमी पढ़ें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन सहाबा कराम से फरमाया कि 100 मरतबा ये कलमात पढ़ो, जिसने उसे एक मरतबा पढ़ा उसके लिए 10 नेकियां लिखी जाएंगी और जिसने उसे 10 मरतबा पढ़ा उसके लिए 100 नेकियां लिखी जाएंगी और जिसने इसे 100 मरतबा पढ़ा उसके लिए 1000 नेकियां लिखी जाएंगी और जो ज़्यादा पढ़ेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी उसे ज़्यादा अता करेंगे और जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से बख्शिश तलब करेगा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे बख्श देंगे। तो नाज़रीन, आप सब जानते हैं कि माह रमज़ान में हर नेक अमल का अजर जो है वो 70 गुना ज़्यादा होता है, यानी जो रमज़ान में एक बार ये तस्बीह पढ़ेगा उसे 700 नेकियां मिलेंगी। सिर्फ एक बार पढ़ने पर ज़्यादा पढ़ेंगे तो ज़्यादा अजर मिलेगा और ये तस्बीह पढ़ने से 70,000 हज के बराबर सवाब मिलता है। तो नाज़रीन, वो तस्बीह ये है कि रमज़ान की हर सुबह पढ़ें। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने 100 बार सुबह और 100 बार शाम ये तस्बीह पढ़ी यानी सुबहान अल्लाह कहा तो वो 100 हज किए हुए शख्स की तरह हो जाता है। अगर आप रमज़ान की हर सुबह 100 बार ये तस्बीह पढ़ते हैं तो 100 हज से ज़्यादा आपको सवाब मिलेगा। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, ये अमल करने से इतनी दौलत मिलेगी, इतना पैसा मिलेगा। माह रमज़ान में ये वजीफ़ा पढ़ लेना, ये वजीफ़ा मेरी बहनें भी लाजमी पढ़ें और मेरे जो भाई मर्द हजरात हैं वो भी इस वजीफ़े को लाजमी पढ़ लें। मेरे भाइयों मेरी बहनों, आज का वजीफ़ा इतना मुजर्रब, इतना ख़ास है, इस वजीफ़े के फ़ायदे ही इतने हैं कि सुबह दोपहर शाम ये वीडियो आपको मिले। आप लोग पूरी दुनिया में जहाँ कहीं, जिस कोने में, जिस गाँव में, जिस मुल्क में, पूरी दुनिया में जब आप लोग अपने घर में बैठे हों तो वहाँ पर ये वजीफ़ा पढ़ लो, दुकान पर हो तो वहाँ पढ़ लो, कहीं भी आप मौजूद हों सुकून से बैठ जाना और ये तस्बीह ये वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर देना। ये वजीफ़ा आपकी बड़ी से बड़ी हाजत होगी, मुराद होगी। फौरी तौर पर अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी हाजत भी पूरी होगी और आपकी मुराद भी पूरी होगी। मेरे भाइयों मेरी बहनों, अपना दिल बिल्कुल छोटा मत करना। ये वजीफ़ा दौलत का बादशाह वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को पढ़ने वाला फौरी तौर पर माला माल हो जाता है। आप लोग चाहो तो सुबह के वक्त ये वजीफ़ा पढ़ सकते हो, चाहो तो दोपहर में पढ़ लो, चाहो तो शाम में, रात में, किसी भी वक्त सुकून से इत्मीनान से बैठकर ये एक तस्बीह ये वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर देना। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो ऐसे ऐसे रिज़्क के असबाब बनेंगे कि आप लोगों की अकल हैरान रह जाएगी कि ये दौलत, ये पैसा अचानक इतना ज़्यादा हमारे पास कहाँ से आ गया। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा मैं इस वीडियो में पहली मरतबा बता रही हूँ वो मेरे बहन भाई जो तकलीफ़ों में हैं, परेशानियों में हैं, जो कहते हैं कि हम शदीद परेशान हैं, हमारे माली हालात बहुत ख़राब हैं, हम पाई पाई के लिए बैठे हुए हैं, हमें कोई ऐसा वजीफ़ा बता दें, कोई ऐसा अमल बता दें कि इस वजीफ़े को पढ़ते ही हमारी हर हाजत, हर मुराद फौरी तौर पर पूरी हो जाए। मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा आप लोगों में से जिसको बताया आप लोग भी इस तरीके से पढ़ लीजिएगा। जिसको मैंने बताया इस तरीके से रातों रात उसकी ज़िंदगी इस अमल से बदल गई। कल तक जो लोगों के आगे हाथ फैला रहा था, कल तक जो दर दर की ठोकरें खा रहा था, मेरे भाइयों मेरी बहनों, ये वजीफ़ा पढ़ते ही उसके हालात बदल गए, उसकी ज़िंदगी बदल गई, उसकी तकदीर बदल गई, उसके नसीब चमक गए, गरीबी अमीरी में बदल गई, फ़कीरी बादशाहत में बदल गई। मेरे भाइयों मेरी बहनों, अपना दिल बिल्कुल छोटा मत करना, मायूस मत होना। मेरी बहनें अक्सर जो हैं वो बहुत जल्दी मायूस हो जाती हैं, तो आप लोग मायूस ना हो, मायूसी को छोड़ दें और ये वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दें। ये वजीफ़ा मेरे भाइयों मेरी बहनों, अगर आप लोग कर्ज़ों में डूब चुके हैं, आपका बाल बाल कर्ज़ों में जकड़ा हुआ है, तो भी इस वजीफ़े को लाजमी पढ़ लेना। अब मेरे प्यारे प्यारे भाइयों और मेरी प्यारी प्यारी बहनों, आपको ये वजीफ़ा बतलाने लगी हूँ, बिल्कुल एंड तक वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को छोड़कर बिल्कुल मत जाइएगा। मैं अल्लाह पाक से दुआ करती हूँ कि मेरे मौला, मेरे प्यारे अल्लाह, जो मेरा बहन भाई
اس ویڈیو کو دیکھ رہا ہے جو پریشان ہیں، جن کی جو پریشانی ہے میرے مولا ہم سب کی جو پریشانیاں ہیں وہ حل ہو جائیں میرے مولا۔ جو بھائی بہن ویڈیو دیکھ رہے ہیں یا جو نہیں بھی دیکھ رہے، پوری دنیا میں جہاں کہیں کسی مسلمان میرے بھائی یا بہن پریشان ہیں، مولا ہم سب کی پریشانیوں کو دور کر دے، ہمیں غیب سے رزق عطا کر دے، ہمیں نیک ہدایت دے میرے مولا، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ سب میرے بہن بھائی ساتھ ساتھ آمین بھی لازمی کہہ دیں، کیا پتہ کسی کے ایک آمین سے کسی بھائی یا بہن کا بھلا ہو جائے۔ میرے بھائیوں میری بہنوں، اب وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ یہ ماہ رمضان کا خاص عمل ہے، آپ لوگ کسی وقت بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، کسی وقت کی نماز کے بعد پڑھ لیں، فجر کے بعد، ظہر کے بعد، عصر کے بعد، مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد۔ کہیں بھی آپ لوگ گھر میں ہیں، دکان میں ہیں، جہاں کہیں موجود ہیں، یہ وظیفہ جس ترتیب سے بتانے لگی ہوں اسی ترتیب سے آپ لوگ پڑھ لیجئے گا۔ آج کل پوری دنیا معاشی بحران میں مبتلا ہے، اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ مسلمانوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بنائے کردہ اصولوں سے منہ موڑ کر دشمنوں کے بنائے کردہ قانون کو گلے لگا لیا ہے۔ جب انسان غلط قانون کو اپنائے گا تو نتیجہ بھی غلط ہی آئے گا۔ اسلام ایک مکمل دین اور مسلمانوں کے لیے رہنمائی کا ذریعہ ہے۔ آج ہم آپ کو تمام پریشانیوں کے حل کا وظیفہ بتائیں گے۔ یہ عمل بہت مجرب ہے، اس کے پڑھنے سے بلائیں دور ہوتی ہیں بلکہ حاجات بھی پوری ہوتی ہیں اور ساتھ میں اللہ تعالیٰ کی محبت اور شفقت بھی نصیب ہوتی ہے۔ عمل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ یہ بہت ہی مختصر سا عمل ہے، اس کے لیے آپ دن یا رات میں ایک وقت اور ایک جگہ مقرر کر لیں اور پابندی کے ساتھ اللہ کے ان ناموں کا وظیفہ پڑھیں۔ اس عمل سے انشاءاللہ آپ کی زندگی کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی اور آپ کی حاجات بھی پوری ہوں گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک دیہاتی آیا اور اس نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کوئی ایسا کام بتا دیجیے اگر میں اس پر عمل پیرا ہوں تو جنت میں ہو جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نماز پابندی سے پڑھو اور فرض کی گئی زکوٰۃ ادا کرو اور رمضان کے روزے رکھو۔ دیہاتی نے یہ سن کر کہا، قسم ہے اس اللہ کی جس کے دستے قدرت میں میری جان ہے، میں کبھی اس میں کمی بیشی نہیں کروں گا۔ پھر جب وہ پشت پھیر کر چلا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی کو جنتی آدمی دیکھنے سے خوشی ہو تو وہ اس شخص کو دیکھ لے۔ بعض لوگ یہ کہتے سنائی دیتے ہیں کہ ہم توبہ کے باوجود گناہوں سے باز نہیں آ رہے، تو پھر ایسی توبہ اور ایسے استغفار کا کیا فائدہ؟ حالانکہ حدیث مبارکہ میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص استغفار کرتا رہے اسے گناہ پر اصرار کرنے والا نہیں سمجھا جائے گا، اگرچہ دن میں 70 مرتبہ وہ اس گناہ کا ارتکاب کیوں نہ کرے۔ مذکورہ حدیث مبارکہ کی تشریح میں حضرات علماء کرام فرماتے ہیں، گناہ پر اصرار کرنے والا وہ ہے جو استغفار نہ کرے اور گناہ پر شرمندہ بھی نہ ہو۔ ابن الملک فرماتے ہیں کہ جو کوئی معصیت و گناہ کا کام کرے اور اس کے بعد استغفار کرے اور اظہار ندامت سے کام لے، وہ برائی پر اصرار کرنے سے نکل گیا۔ گناہوں پر شرمسار ہونا، اپنی لغزش کا اقرار کرنا اور اپنے جرم کا اعتراف کرنا وہ مبارک اور بابرکت عمل ہے جس کا توڑ شیطان کے پاس نہیں۔ امام اوزاعی فرماتے ہیں کہ ابلیس نے اپنے چیلوں سے کہا کہ تم انسانوں کو کس طرح گمراہ کرتے ہو؟ وہ کہنے لگے کہ ہم ہر طریقے اور ہر جہت سے انہیں گمراہ کرتے ہیں۔ ابلیس نے جواب میں کہا، کیا استغفار کے بارے میں بھی تم نے انہیں گمراہ کیا؟ یہ سن کر ابلیسی گمشاتوں نے کہا کہ استغفار تو وہ عمل ہے جو توحید باری تعالیٰ کے ساتھ جڑا ہے، ہمارا زور کیسے چل سکتا ہے؟ ابلیس نے کہا، ہم انسانوں کے درمیان ایسی چیز پھیلائیں گے جس پر انہیں استغفار کرنے کی نوبت نہیں آئے گی۔ امام اوزاعی فرماتے ہیں کہ شیطان نے انسانوں میں خواہشات اور تمناؤں کو پھیلایا جسے کوئی گناہ نہیں سمجھتا اور اس پر استغفار بھی نہیں کرتا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ جناب نبی کریم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بے شک شیطان نے حق تعالیٰ سے کہا تھا، اے میرے رب، تیری عزت کی قسم میں ہمیشہ تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان کی روحیں ان کے جسموں میں موجود رہیں گی۔ جواب میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، میری عزت کی قسم، میرے جلال کی قسم، میرے بلند مرتبے کی قسم، جب تک میرے بندے مجھ سے مغفرت طلب کرتے رہیں گے میں انہیں معاف کرتا رہوں گا۔ آخر میں سمجھنے کی اہم بات یہ ہے کہ توبہ کی 3 شرائط ہیں۔ اول، آدمی گناہ سے فی الفور باز آ جائے۔ دوم، اپنے کیے پر نادم ہو جائے۔ سوم، آئندہ اس گناہ کو نہ کرنے کا پختہ ارادہ ہو۔ اگر مذکورہ باتوں میں سے ایک بھی کم ہو تو توبہ نامکمل رہے گی۔ یہ شرائط اس وقت ہیں جب معصیت کا تعلق بندے اور رب کے درمیان ہو۔ اگر وہ گناہ کسی انسان سے بھی متعلق ہے تو اس میں بھی چوتھی شرط یہ ہے کہ صاحب حق کو اس کا حق لوٹایا جائے۔
اللہ ताला हमें कसरत इस्तग़फ़ार की तौफ़ीक फ़रमाए, आमीन। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अब वजीफ़े को आप लोग समझ लें। सबसे पहले जब वजीफ़ा पढ़ने के लिए बैठें तो आप लोग दरूद पाक लाज़मी पढ़ें। दरूद पाक मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दरूद पाक के इतने फ़ायदे हैं कि आप लोग जो हैं वो अगर एक मरतबा दरूद पाक शुरू में पढ़ लें और एक मरतबा आखिर में दरूद पाक पढ़ कर जो बीच में दरमियान में वज़ाइफ बताए जाते हैं आप पढ़ लें तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, दरूद पाक की इतनी फ़जीलत है, इतनी बरकत है कि आप लोग उससे ही माला माल हो जाएंगे। आप लोगों का वजीफ़े में ज़्यादा असर भी हो जाता है और आप लोग अव्वल व आखिर दरूद पाक पढ़ लेते हैं और दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें। जो दरूद पाक पढ़ना हो आप लोग एक मरतबा दरूद पाक पढ़ सकते हैं। इससे ज़्यादा आपको पढ़ना हो तो भी पढ़ सकते हैं, पाबंदी नहीं, लेकिन कम से कम आपको एक मरतबा दरूद पाक लाजमी पढ़ना है। नाज़रीन, अल्लाह ताला के बहुत से बंदे ऐसे हैं जिन्हें हज करने का शौक़ है, लेकिन वो हज और उम्रा नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास इतना माल नहीं है, इतनी दौलत, इतने पैसे नहीं है कि वो हज कर सकें। और दूसरा, अल्लाह जिसे चाहता है वही हज और उम्रा करता है। यानी अगर पैसा है भी लेकिन अगर अल्लाह ना चाहे तो वो बंदा हज और उम्रा नहीं कर सकता। तो आज आपको जो तस्बीह पढ़ने के बारे में बताएंगे, अगर आप वो तस्बीह इस तरह पढ़ लेते हैं तो आपको 70,000 हज के बराबर सवाब मिलेगा कि जिसको पढ़ने से आपका हज भी हो जाएगा। तो नाज़रीन, जिस तस्बीह का आपको बताएंगे, इस तस्बीह के हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इस तस्बीह को पढ़ेगा खुदा उसके ऐब छुपाएगा, उसे खौफ की हालत और हिसाबो किताब के मौका पर परेशानी में आराम व सुकून बख्शेगा। वक्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए वजीफ़े की तरफ चलते हैं। ये कुरान मजीद की सबसे छोटी सूरत जिसको सूरह कौसर कहा जाता है, ये सूरह कौसर का बड़ा नायाब अमल है, बड़ा कीमती अमल है। इसका पढ़ने वाला बंदा हमेशा गनी रहता है, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ते। वो अल्लाह की बारगाह से लाखों करोड़ों भी मांगे तो इस रब के ख़जाने में कोई कमी नहीं है। हर चीज़ पर उसकी कुदरत है, हर चीज़ पर उसका कब्ज़ा है। वो जिसको चाहे थोड़ा अता फरमाता है, जिसको चाहे ज़्यादा अता फरमाता है। इसलिए आपने इस रब करीम की बारगाह इलाही से इल्तिजा करनी है, वो ये सूरत पढ़कर अल्लाह की बारगाह में दुआ करनी है। अगर आपको माली परेशानी है, अगर आपको औलाद की वजह से कोई परेशानी है, कारोबार की वजह से कोई परेशानी है, आपके घर के अंदर कोई मसाइल हैं, आपके घर में कोई औलाद का मसला है, किसी भी किस्म की कोई भी परेशानी है, तो सूरह कौसर को बताए गए तरीके के मुताबिक पढ़ लें ताकि आपके दिल की कोई हसरत बाकी ना रहे। ये बहुत ही आला अमल है। इसके पढ़ने वाले को 500 कुरान पाक और 1000 हज पढ़ने के बराबर सवाब मिलता है। तो नाजरीन, वजीफे का आगाज़ करते वक्त आपने सबसे पहले नमाज अदा कर लेनी है। इसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दरूद पाक का नजराना पेश करना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, लेकिन दरूद इब्राहिमी की फजीलत ज़्यादा है। एक बार सवाब की नीयत से मेरे साथ भी पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने पहला वजीफा सूरह कौसर का पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना आतैनकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। आपने सूरह कौसर का वजीफ़ा सिर्फ 33 बार पढ़ना है। इसके बाद दूसरे नंबर पर अल्लाह ताला के 2 सफ़ाती नाम या लतीफ़ू या गफ़ारू, ये 2 नाम पढ़ने हैं और ये भी सिर्फ 33 मरतबा ही पढ़ने हैं। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स 100 बार सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम पढ़ेगा तो अल्लाह उसे कभी ना ख़त्म होने वाला रिज़्क देगा। तो रमज़ान की हर सुबह सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम इनको इकट्ठा मिलाकर एक तस्बीह लाजमी पढ़े। ना सिर्फ नामा अमाल नेकियों से भरेगा बल्कि बगैर हज किए, बगैर उम्रा किए भी सवाब मिलेगा और रिस्क में भी खूब इजाफा होगा। तो माह रमज़ान इस अमल को, इस तस्बीह को आप लाजमी पढ़ें। इसकी तिलावत, इसका विर्द करने से इंसान की तमाम मुश्किलात दूर हो जाती हैं। इसका रिस्क वसी कर दिया जाता है, वो अल्लाह ताला का महबूब बंदा बन जाता है। इसको ढेरों सवाब मिलता है, इसके माँ बाप को भी बहुत सवाब मिलता है। इसकी तिलावत करने वाले को 500 कुरान पाक और हज पढ़ने के बराबर सवाब मिलता है। अल्लाह पाक से अपनी हाजत को तलब करें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक उसकी हाजत को पूरा फरमा देगा। अगर आपका कोई भी वजीफ़ा आपके काम नहीं आ रहा तो ये अमल लाजमी करके देख लें। इंशाअल्लाह इस अमल के बाद पता चलेगा कि वज़ाइफ काम कैसे करते हैं। सारी ज़िंदगी अमल करते रहोगे और दौलत पैसे दोनों हाथों से समेटते रहोगे। जिसने इस अमल को किया मालो दौलत बेहिसाब और बेतहाशा पाया है। इस आयत को भी आपने सिर्फ 33 मरतबा ही पढ़ना है। नाजरीन, जब आप इस अमल को करोगे तो इंशाअल्लाह आप देखोगे कि कैसे आपके काम बनते चले जाएंगे। जो भी आपके काम अटके हुए हैं वो सही हो जाएंगे। आपके दौलत का मसला है, सेहत का मसला है, बीमारी का मसला है, जो भी आपकी ज़िंदगी में मुश्किलात चल रही हैं इंशाअल्लाह वो दूर हो जाएंगी।
آپ کی زندگی میں خوشیاں آ جائیں گی، آپ کی زندگی میں آسانیاں آ جائیں گی، آپ کی زندگی میں آسانیاں آنا شروع ہو جائیں گی۔ محترم ناظرین، خوشی اور غم انسان کی زندگی کے اتار چڑھاؤ اور نشیب و فراز سے عبارت ہیں۔ کبھی زندگی میں خوشی اور کبھی غم آتے ہیں۔ عیدین کے تہوار، شادی بیاہ کی تقریبات، کسی امتحان میں کامیاب ہونا یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اولاد کا ملنا، یہ تمام کے تمام خوشی کے مواقع ہوتے ہیں۔ اسی طرح کسی عزیز کی جدائی، والدین کا انتقال، کاروباری اعتبار سے کسی بحران کا شکار ہو جانا یا اچانک زندگی میں کسی بیماری یا پریشانی کا آ جانا، یہ تمام کے تمام غم کے لمحات ہوتے ہیں۔ انسان خوشی اور غم کے دوران اکثر و بیشتر افراتفری کا شکار ہو جاتا ہے اور بہت سے ایسے اعمال کو کرنا شروع کر دیتا ہے جو اللہ تعالیٰ کی نظروں میں پسندیدہ نہیں ہوتے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایسے کاموں کے کرنے سے روکا ہوتا ہے۔ دنیا کی زندگی در حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک امتحان ہے۔ انسان کو اس بات کو اپنے ذہن میں نشین کرنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہی خوشی اور غم کے ایام کو اس کی زندگی میں لانے والا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 140 میں ارشاد فرمایا، ہم ان دنوں کو لوگوں کے درمیان عدلتے بدلتے رہتے ہیں، یعنی زندگی میں آنے والی تمام تکالیف اور خوشیاں در حقیقت مالک کائنات کی طرف سے ہوتی ہیں۔ خوشی اور غم کے موقع پر اپنے نفس کی پیروی کی بجائے اللہ اور اس کے رسول کی تابعداری کرنا ہی حقیقی کامیابی ہے۔ اگر ہم انسان زندگی کا جائزہ لیں تو یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ خوشی کے موقع پر کیے جانے والے ناپسندیدہ اعمال درج ذیل ہیں: غرور اور تکبر، اسراف اور تبذیر، لغویات کا ارتکاب، فحش گوئی اور زبان کا غلط استعمال، فواحش اور منکرات کا ارتکاب۔ یہ تمام اعمال اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کا سبب بنتے ہیں اور قرآن و سنت میں ان کی زبردست مذمت کی گئی ہے۔ غرور اور گھمنڈ کے ارتکاب کی وجہ سے ابلیس اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنتوں کا نشانہ بنا اور اپنے تمام اعمال کو ضائع کر بیٹھا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں سے متانت اور وقار کی طلبگار ہیں۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 37 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر اکڑ کر چلنے والوں کی مذمت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، اور زمین میں اکڑ کر نہ چل کے نہ تو زمین کو پھاڑ سکتا ہے اور نہ لمبائی میں پہاڑوں کو پہنچ سکتا ہے۔ مال اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی عطا ہے اور اس کو غلط طریقے سے خرچ کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث بن سکتا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 26 اور 27 میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اور رشتہ داروں، مسکینوں اور مسافروں کا حق ادا کرتے رہو اور اسراف اور بے جا خرچ سے بچو۔ بے جا خرچ کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں اور شیطان اپنے پروردگار کا بڑا ہی ناشکرا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مومنون کی ابتدائی آیات میں ان لوگوں کا ذکر کیا جو جنت الفردوس کے وارث ہیں۔ اس سورت کی آیت نمبر 3 میں فردوس کے وارثوں کی صفات بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، جو لغویات سے منہ موڑ لیتے ہیں۔ حدیث مبارکہ میں بھی لغویات سے اجتناب کرنے کی تلقین کی گئی ہے، اور سنن ترمذی میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آدمی کی اسلام کی خوبی ہے کہ ان چیزوں کو چھوڑ دے جو اس کے کام کی نہیں۔ خوشی کے موقع پر زبان کو بے لگام چھوڑ دینا بھی کسی بھی اعتبار سے پسندیدہ عمل نہیں ہے۔ غیبت کرنے، بہتان ترازی کرنے اور لذت حاصل کرنے کے لیے فحش گوئی کرنے کو شریعت اسلامیہ میں ناپسندیدگی کی نگاہ سے دیکھا گیا ہے۔ سنن ترمذی ہی میں حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا، اے اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کس چیز میں ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی زبان کو اپنے قابو میں رکھ اور اپنے لیے اپنے گھر کو کافی سمجھ اور اپنی غلطیوں پر رویا کر۔ یہ حدیث اس بات کو واضح کرتی ہے کہ انسان جب اپنی زبان کو بے لگام چھوڑ دیتا ہے تو در حقیقت وہ نجات کی بجائے تباہی کے راستے پر چل رہا ہوتا ہے۔ اسلام نے فواحش اور منکرات کی ہر اعتبار سے مذمت کی ہے۔ انسان کو ہمہ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی حدود کی پاسداری کرنی چاہیے۔ سنن ترمذی میں حضرت عبداللہ ابن مسعود سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے اس طرح حیا کرو جس طرح حیا کرنے کا حق ہے۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، ہم اللہ کا حیا کرتے ہیں، اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، یہ مراد نہیں ہے، اللہ سے حیا کرنے کا حق یہ ہے کہ تو اپنے سر اور اس میں جو کچھ ہے اس کی حفاظت کر، پیٹ اور جس چیز کو یہ جمع کرتا ہے اس کی حفاظت کر، موت اور موت کے بعد آنے والے حالات کو یاد رکھ۔ آپ نے دعا بھی مانگی ہے اللہ پاک سے کہ اے میرے اللہ، میری زندگی میں آسانیاں پیدا کر دے۔ اے اللہ تو سب کا بادشاہ ہے، اے اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے، تو میری مشکلات دور کر دے، میری پریشانیاں دور کر دے، میری دعائیں قبول فرما، جو بھی میرے اوپر بندشیں ہیں، جو بھی میرے اوپر رکاوٹیں ہیں وہ دور کر دے۔ اے اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہ معاف فرمائے، ہمیں گناہوں سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تنگ دستوں کے رزق میں وسعت عطا فرمائے اور بیماروں کو شفا عطا فرمائے، آمین۔ ہمیں صبر و شکر کرنے والا بنائے اور ہماری دنیا اور آخرت سنوار دے، آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کمنٹ سیکشن میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا۔